खैबर पख्तूनख्वा के साथ जुल्म है। 590 अरब रुपए केपी को मिले। आप मेहरबानी करें, आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, आप एक सूबे के एक पार्टी की 590 अरब रुपए दिए गए, लेकिन आज तक सीटीडी वहां पर कायम नहीं हो सका। हम आपके ऊपर हमारे काफ़ी इतराज़ आते हैं। हम समझते हैं कि आपने हमारा मैंडेट चोरी किया है। हम समझते हैं कि फार्म 47 के खुदा न खास्ता तफरीक करना चाहते हैं। मैं ये कहता हूँ कि केपी के अवाम पाकिस्तान के बड़े बहादुर गयूर अवाम है, खूबसूरत सूबा है। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर। शुक्रिया जनाब स्पीकर। ऑनरेबल असद कैसर साहब बहुत लायक एहतराम है और मैंने इनकी जो बातों को बहुत गौर से सुना और मेरा इनसे एक बतौर स्पीकर भी एक ताल्लुक़ रहा है, तो मैं आपकी खिदमत में दो बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहली बात, इन्होंने NFC अवार्ड की। ये आप जानते हैं कि 2010 में पिछला आखिरी अवार्ड हुआ था और चारों सूबों ने मिलकर उस वक़्त वज़ीर आज़म मोहतरम जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी थे और प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी थे। उन सब की काविशों से NFC अवार्ड हमने उसके ऊपर एग्री किया और उस वक़्त आप जानते हैं कि दहशतगर्दी अपने अरूज पर थी और सबसे ज़्यादा उसका ब्रांच फेस कर रहा था हमारा इंतहाई खूबसूरत सूबा केपी और बलूचिस्तान और पंजाब और सिंध। लेकिन फ्रंट लाइन जो थे सोल्जर्स वो केपी के थे और बड़ी बड़ी अजीम कुर्बानियाँ दी गई, इसमें कोई दो राय नहीं बिल्कुल, जिसको तारीख़ हमेशा याद रखी। उसी हवाले से उस NFC अवार्ड में मैं ख़ुद उसमें शरीक था, बल्कि जो आखिरी मीटिंग पंजाब में हुई फिर बलूचिस्तान में जाके हमने उसको साइन किया और प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की सरबराही में ये सारा काम हुआ। यहाँ स्पीकर, उसमें यानी सूबों के जो हिस्से हैं उससे पहले जो रखा गया 1% शेयर केपी का, जो आज तक चला आ रहा है और हमें इसके ऊपर आज भी कोई इतराज़ नहीं, खुशी है। मगर किसी और सूबे को उसमें शेयर नहीं मिला। बलूचिस्तान का भी जो दहशतगर्दी के हवाले से अगर था तो केपी के बाद बलूचिस्तान का हिस्सा है, लेकिन सिर्फ केपी के लिए रखा गया और 2010 से लेकर आज तक 590 अरब रुपए केपी को मिले, सिर्फ दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो उनकी जो काविशें थी उनको ऑगमेंट करने के लिए। और वहाँ पर दहशतगर्दी के हवाले से केपी में ना सिर्फ उनकी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ ने, केपी के हमारे भाइयों और बहनों ने शहादतें दी हैं, बलूचिस्तान की तरह, सिंध की तरह और पंजाब की तरह, लेकिन किसी सूबे को इसमें एक धेला नहीं मिला माशवे केपी के। मैं इंतहाई अदब से ये गुजारिश करूँगा आपकी खिदमत में, इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान की खिदमत में, कि 590 अरब रुपए दिए गए, लेकिन आज तक सीटीडी वहाँ पर कायम नहीं हो सका, जो कि जिसके लिए ये रकम मुख्तस की गई थी अपने अवार्ड में। ये कभी भी अवार्ड का ऐसा नहीं था, लेकिन सब सूबों ने मिलकर ये फैसला किया था। तो मैं अपने भाई की खिदमत में अर्ज़ करूँगा, इस ऐवान की खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि इसको भी ज़रा ज़रूर सोचें कि 590 अरब रुपए आज तक जा चुके हैं, मगर वहाँ पर सीटीडी आज भी नामुकम्मल है। इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहना चाहता। आई डोंट वांट टू गो इनटू पॉलिटिक्स। दूसरी बात जो उन्होंने फरमाई कि पंजाब में चीफ सेक्रेटरी या सिंध में चीफ सेक्रेटरी या बलूचिस्तान में, मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमने 3 नामों को पैनल दिया, जो एक ट्रेडिशन है। 3 नामों का अपना पैनल दिया केपी को, इसमें से कोई भी चूज़ कर लें। अभी तक उन्होंने इसके ऊपर फैसला नहीं दिया और बताएं हमें। 3 नाम उनको दिए हैं, उनको अगर वो नहीं पसंद तो हम एक और पैनल दे देते हैं, लेकिन ये कहना कि हम खुदा न खास्ता तफरीक करना चाहते हैं, मैं ये कहता हूँ कि केपी के अवाम पाकिस्तान के बड़े बहादुर गयूर अवाम है, खूबसूरत सूबा है। असद कैसर साहब।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسپیکر, میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں, پرائم منسٹر صاحب بھی تشریف فرما ہے اور فائنانس منسٹر صاحب بھی ہیں. یہ سی سی آئی, منسٹر صاحب آپ اگر تھوڑا سائڈ پہ ہو جائیے پلیز. میں صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں کہ آخری سی سی آئی کی میٹنگ کب ہوئی ہے؟ سی سی آئی کی میٹنگ کے پی کے کی, جو ہمارا فاٹا جو مرج ہوا ہے, اور اس کے مطابق جو این ایف سی ایوارڈ کا شیئر 14% سے لے کے وہ 19% ہو گیا ہے, اور اس کے مطابق یہ خیبر پختونخوا کی عوام کا حق بنتا ہے کہ این ایف سی ایوارڈ میں اس کو 19% کی شیئر دیا جائے. لیکن ابھی تک سی سی آئی کا میٹنگ نہیں ہوا, جو انکانسٹیٹیوشنل ہے. جو مرج کا ڈیسیجن ہے یہ اس پارلیمنٹ کا مشترکہ متفقہ ہے, اور اس پارلیمنٹ نے ایک کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم جو این ایف سی ایوارڈ میں جو شیئر بنتا ہے صوبے کا وہ بھی ملے گا, اور 3% شیئر اضافی وہ بھی ملے گا جو پنجاب, سندھ, بلوچستان, خیبر پختونخوا وفاق دے گا. ابھی تک اس کی عمل درآمد کا کیا پوزیشن ہے؟ نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جو اس وقت خیبر پختونخوا کی جو بقایا جات ہے نیٹ ٹائٹل میں, اس کو دینے کا کوئی پلان ہے کہ نہیں ہے؟ کیونکہ 111 ارب روپے یہ صرف نیٹ ٹائٹل پراپرٹی کے بقایا جات رہتے ہیں. اور جو اس پارلیمنٹ نے متفقہ طور پر جب یہ قبائلی اضلاع کو مرج کر رہے تھے تو یہ کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم 10,000 بلین روپیز 10 سال میں دیں گے, یعنی ہر سال ہم 100 بلین دیں گے. کیا یہ پارلیمنٹ اور یہ حکومت اس کمٹمنٹ کو پورا کر رہی ہے؟ ایک طرف تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں جو انسرجنسی بڑھ رہی ہے, ایکسٹریمزم بڑھ رہا ہے, ایک کاروبار جو ہے نا بہت بری طرح جو وار آن ٹیرر کی وجہ سے متاثر رہا, اور ابھی جو انسرجنسی ہے اس کی وجہ سے متاثر رہا ہے, اور ساتھ ساتھ ان کی جو لیگل رائٹس ہے اس کو بھی نہیں دیا جا رہا. تو نمبر 1 میرا مطالبہ یہ ہے کہ جو کمٹمنٹ اس پارلیمنٹ نے کی تھی, اس پارلیمنٹ کی کمٹمنٹ کو پورا کیا جائے. نمبر 2, جو انہوں نے, جو ابھی مجھے پتہ چلا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے کوئی کمیٹی بنائی ہے فاٹا کی ڈیولپمنٹ کے لیے, جس میں زیادہ تر مسلم لیگ نون کی لوگ ہیں. شاید نمائندگی تو وہاں تحریک انصاف ہی کر رہی ہے. ایک چیف منسٹر کو ڈالا گیا ہے, وہ بیچاروں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ ایشوز کیا ہے. تو دیکھیں, ایک صوبہ اگر آپ اس کو اس لیے سزا دیتے ہیں کہ اس نے خیبر پختونخوا کے عوام نے تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے, اور اس کی وجہ سے آپ اس کی لائبلٹیز, اس کے فنڈ نہیں دے رہے, ان کے ساتھ جو کمٹمنٹ ہے این ایف سی ایوارڈ کے شیئر نہیں دے رہے, آپ مرج ایریا کی جو فنڈ ہے وہ نہیں دے رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں, پرائم منسٹر صاحب بیٹھے ہیں, میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں پرائم منسٹر صاحب سے کہ جناب, آپ نے پنجاب میں اپنی طبیعت کا چیف سیکرٹری چیف منسٹر کو دیا ہے, آپ نے سندھ میں جتنے آفیسرز ہیں وہ صوبائی حکومت کی دیے ہیں. یہ خیبر پختونخوا نے کیا ظلم کیا ہے کہ آپ اس کو اپنے, یعنی آئی جی پی وہاں ہے, چیف سیکرٹری بھی وہاں ہے, وہی ہے حکومت عملاً. آپ کو پتہ ہے کہ چیف سیکرٹری جو آئی جی چلاتے ہیں ابھی تک 6 مہینے ہو گئے ابھی تک وہی آفیسرز بیٹھے ہیں جو کہ آپ کے تھے. تو میرا خیال ہے کہ یہ خیبر پختونخوا کے ساتھ ظلم ہے. آپ مہربانی کریں, آپ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں, آپ ایک صوبے کے ایک پارٹی کی, ہم آپ کے اوپر ہمارے کافی اعتراضات ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ آپ نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ فارم 47 کے, لیکن جو بھی ہے اس وقت جو جس پوزیشن پہ ہے, آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ تمام صوبوں کو اپنے ساتھ چلائیے. شکریہ جی. ایک اناؤنسمنٹ سن لیجئے. ایک گروپ